पाकिस्तान दिस वीक में एक बार फिर खुश आमदीद। ईद से पहले लॉकडाउन लग सकता है, लोग ईद की शॉपिंग अभी से कर लें, फिर ना कहना बताया नहीं था। असद उमर ने खबरदार कर दिया, ईद तक आउटडोर डाइनिंग पर भी पाबंदी आए। वफाकी वजीर असद उमर ने कहा है कि दफातर 2 बजे बंद कर दिए जाएं, 50% से ज्यादा लोगों को ना बुलाया जाए। जिन इलाकों में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 5% से जायद है, वहाँ स्कूल ईद तक बंद किए जाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी बराए कोविड का इजलास हुआ। इजलास की मज़ीद तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी बराए कोविड का इजलास हुआ। इजलास में वफाकी वज़रा और आला सूबाई हुक्काम ने शिरकत की और सूबाई वज़रा आला वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इजलास में कोरोना पाबंदियां मजीद सख्त करने पर गौर किया गया। इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में सरबरा NCOC और वफाकी वजीर मनसूबा बंदी असद उमर ने बताया कि हो सकता है ऐसी सूरत हाल पैदा हो कि शहरों में लॉकडाउन करना पड़े। ईद तक आउटडोर डाइनिंग पर भी पाबंदी लगाई जा रही है, ताहम सिर्फ टेक अवे की इजाजत होगी। जिम और एक्सरसाइज सेंटर्स पर भी पाबंदी लगाई जा रही है। असद उमर ने कहा कि दफातर 2 बजे बंद कर दिए जाएं और 50% से ज्यादा लोगों को ना बुलाया जाए। जिन इलाकों में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 5% से ज्यादा है, वहाँ स्कूल ईद तक बंद किए जाएंगे, जिनमें मैट्रिक और इंटर क्लासेस भी शामिल हैं। बाजार शाम 6 बजे तक खुलेंगे। इसके बाद सिर्फ अशियाए जरूरिया की दुकानें खुलेंगी। अफ्तारी के बाद बाजार नहीं खुलेंगे। खवातीन ईद की शॉपिंग अभी से शुरू कर दें, आखिरी दिनों का इंतजार ना करें, क्योंकि हो सकता है कि आगे लॉकडाउन कर दिया जाए। जो इस वक्त बाज़ार हमारे खुलते हैं 6 बजे तक का बाज़ार खुले होंगे। उसके बाद जो है सिर्फ वो चीज़ें जिनको ये समझा जाएगा कि वो ज़रूरी चीज़ें हैं और जो एसेंशियल्स जिनको कहा जाता है, उनका कारोबार अलाउ होगा और इसकी बाकायदा एक फहरिस्त दे दी जाएगी, इशू कर दी जाएगी, जिसके अंदर वो कौन से कारोबार हैं जो खोले जा सकते हैं उसकी लिस्ट होगी। असद उमर का कहना था कि ऑक्सीजन के इस्तेमाल की 90% पैदावारी सलाहियत तक पहुंच गए हैं। इसमें से 80% कोरोना और सेहत के लिए इस्तेमाल हो रही है। इसकी सप्लाई को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं और बाहर से भी दरामद कर सकते हैं। हम कोरोना वायरस के इन बदतरीन हालात में भारत की मदद के लिए तैयार हैं। फैसल अल-एधी ने भारतीय वजीर आजम को खत अरसाल कर दिया। एधी फाउंडेशन की जानिब से भारत को इमदाद की पेशकश। भारत में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस, अस्पतालों में सहूलियात की कमी और ऑक्सीजन की कमी के बायस अफराद की अमवात पर मुश्किल वक्त में खैर सगाली के जज्बे के तहत एधी फाउंडेशन की जानिब से भारत को इमदाद की पेशकश की गई है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। पड़ोसी मुल्क भारत में कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस, अस्पतालों में सहूलियात की कमी और ऑक्सीजन की कमी के बायस अफराद की अमवात पर मुश्किल वक्त में खैर सगाली के जज्बे के तहत एधी फाउंडेशन की जानिब से भारत को इमदाद की पेशकश की गई है। इस हवाले से एधी के सरबरा फैसल एधी ने भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को खत लिखा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि भारत में कोरोना के बढ़ते केसेस और अमवात पर दुख है। हम कोरोना वायरस के इन हालात में आपकी मदद के लिए तैयार हैं और इंसानियत के नाते भारतीय आवाम की मदद करना चाहते हैं। फैसल एधी ने अपने खत में भारतीय वजीर आजम को कोरोना वायरस के मरीजों की नक्लो हरकत के लिए 50 एम्बुलेंसेज फराहम करने की भी पेशकश की। नवाज शरीफ की जायदाद नीलाम करने का हुक्म दे दिया गया। एहतसाब अदालत ने नैब की दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदालत ने नवाज शरीफ की गाड़ियां भी 30 यौम के अंदर नीलाम करने का हुक्म सुना दिया। लाहौर की एहतसाब अदालत ने कौमी एहतसाब ब्यूरो की दरख्वास्त मंजूर करते हुए साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ के बैंक अकाउंट से रकूम सरकारी खजाने में मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया। मजीद हवाले इस रिपोर्ट में। लाहौर की एहतसाब अदालत ने तोशा खाना रेफरेंस में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की जायदाद नीलामी के लिए नैब की दरख्वास्त मंजूर कर ली है और अदालत ने चेयरमैन SECP को नवाज शरीफ के शेयर्स फरोख्त करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने हुक्म दिया है कि DC लाहौर और DC शेखुपुरा नवाज शरीफ की अराजी फरोख्त करके 60 दिन के अंदर रिपोर्ट पेश करें। जायदादें नीलाम करके रकम कौमी खजाने में जमा कराई जाए। नवाज शरीफ की गाड़ियां भी 30 दिन के अंदर नीलाम की जाएं। पुलिस की मदद से गाड़ियां कब्जे में लेकर बेची जाएं और नवाज शरीफ के बैंक अकाउंट से रकूम सरकारी खजाने में मुंतकिल की जाए। ख्याल रहे कि नवाज शरीफ को एहतसाब अदालत ने तोशा खाना रेफरेंस में इश्तिहारी करार दे रखा है और उनकी केस में मुसलसल गैर हाजिरी को बुनियाद बनाकर नैब ने एहतसाब अदालत में दरख्वास्त दायर की, जिसमें साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और उनके जेर कफालत अफराद के नाम मुल्क में मौजूद तमाम जायदादें नीलाम करने की इजाजत तलब की गई थी।
نیب اور پاکستان تو ساتھ چل سکتے ہیں لیکن نیب اور کرپشن نہیں۔ چیئرمین نیب کہتے ہیں بڑی مچھلیوں کے خلاف اربوں روپے کی بدعنوانی کے ریفرنس احتساب عدالتوں میں دائر کر دیے۔ چیئرمین قومی احتساب بیورو جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا کہنا ہے کہ نیب بزنس کمیونٹی کی ملک کی ترقی کے لیے خدمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ ملک سے بدعنوانی کا خاتمہ اور بدعنوان عناصر سے لوٹی گئی رقوم کی واپسی اولین ترجیح ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیئرمین قومی احتساب بیورو جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا کہنا ہے کہ نیب کا تعلق کسی سیاسی جماعت، گروہ یا فرد سے نہیں بلکہ ریاست پاکستان سے ہے۔ نیب کسی دباؤ اور دھمکی کی پرواہ کیے بغیر آئین اور قانون کے مطابق کام کرتا رہے گا۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی زیر صدارت نیب کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہوا، جس میں ڈپٹی چیئرمین نیب، پروسیکیوٹر جنرل اکاؤنٹیبلٹی نیب اور ڈی جی نیب آپریشن ڈویژن سمیت دیگر افسران شریک ہوئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نیب کا ایسے تمام افراد کو مشورہ ہے کہ نیب پر بلا جواز تنقید نہ کریں، اپنا وقت اپنے خلاف ٹھوس شواہد کی بنیاد پر دائر ریفرنسز کے دفاع میں خرچ کریں۔ قانون اپنا راستہ خود بنائے گا۔ چیئرمین نیب کا کہنا تھا کہ ان کا ادارہ کئی اسکینڈلز کے ملزمان سے عوام کی لوٹی گئی رقوم کی واپسی کے لیے کاوشیں کر رہا ہے۔ نیب کی کارکردگی کو معتبر قومی اور بین الاقوامی اداروں نے بھی سراہا، خصوصاً ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان اور پل ڈاٹ نے نیب کی کارکردگی کو سراہا۔ کارکردگی کو سراہنا نیب کے لیے اعزاز ہے۔ کاروباری دنیا سے بھی خبر شامل کر لیتے ہیں۔ گھر بنانے کے لیے قرضہ کیسے لیں، ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک نے بتا دیا۔ سیما کامل کہتی ہیں اب 1 کروڑ روپے تک کا قرضہ آسان ہے۔ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سیما کامل نے کہا ہے کہ اپنا گھر بنانے کے لیے اب 1 کروڑ روپے تک کا قرضہ لیا جا سکتا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک سیما کامل نے کہا ہے کہ اپنا گھر بنانے کے لیے اب 1 کروڑ روپے تک کا قرضہ لیا جا سکتا ہے۔ ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پہلے گھر کے لیے بینکوں سے قرضے لینے کی شرائط انتہائی مشکل تھیں، جنہیں اب آسان کر دیا گیا ہے، جس کے بعد اب قرضہ لینے کی رفتار میں تیزی آ گئی ہے۔ سیما کامل نے کہا کہ ہر ہفتے 1.5 ملین کا قرضہ دیا جا رہا ہے اور یہ رفتار آہستہ آہستہ بڑھے گی۔ گھر کے لیے قرضہ لینے کا طریقہ کار گاڑی کی طرح نہیں ہوتا، اس کا طریقہ کار مختلف ہے۔ جو لوگ شہروں میں رہتے ہیں ان کے لیے پہلے 35 لاکھ روپے کا قرضہ تھا، جو ان کے لیے بہت کم تھا، لیکن اب ان کے لیے بھی آسانی کر دی گئی ہے۔ سیما کامل نے کہا کہ تنخواہ دار افراد کے لیے تو قرضہ لینا آسان تھا، لیکن ایک چھوٹے دکاندار کے لیے یہ بہت مشکل تھا، کیونکہ وہ اپنی آمدنی کی تفصیلات نہیں بتا سکتے تھے۔ ایسے افراد کے لیے بینک نے ایک طریقہ کار بنایا ہے کہ اگر آپ آمدن نہیں بتا سکتے اور اپنے اخراجات تو بتا سکتے ہیں کہ آپ کتنا بل دے رہے ہیں یا بچوں کی فیس کتنی دے رہے ہیں۔ اس طرح کے اخراجات سے بینک ان کی آمدنی کا اندازہ لگا کر قرضہ دے گا۔ موسم کے حال کو بھی پاکستان دس ویک کا حصہ بناتے چلے۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں گرج چمک کے ساتھ تیز بارش، باران رحمت سے گرمی کی شدت کم اور موسم خوشگوار ہو گیا۔ ٹھنڈی اور تیز ہوائیں چلنے سے فضا میں خنکی بڑھ گئی۔ کچھ علاقوں میں شدید آندھی کے سبب بجلی کی مین تاریں ٹوٹنے سے بجلی کی سپلائی منقطع ہو گئی۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ صوبائی دارالحکومت لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ تیز بارش ہوئی۔ لاہور میں رات گئے سے صبح سویرے تک تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ وہاڑی، باولنگر، بھکر، کالا شکاکو، نور پورتھل سمیت مختلف شہروں میں بارش سے گرمی کی شدت کم ہو گئی اور موسم خوشگوار ہو گیا۔ ٹھنڈی اور تیز ہوائیں چلنے سے فضا میں خنکی بڑھ گئی۔ بعض جگہوں پر آندھی سے گندم کی تیار فصل کو بھی نقصان پہنچنے کا خدشہ لاحق ہو گیا۔ کچھ علاقوں میں شدید آندھی کے سبب بجلی کی مین تاریں ٹوٹنے سے بجلی کی سپلائی منقطع ہو گئی۔ ادھر کوٹلی آزاد کشمیر کے علاقے دھنوا میں لینڈ سلائیڈنگ کے دوران ایک گاڑی زد میں آ گئی، جس سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا، جس کا تعلق راولپنڈی سے بتایا گیا ہے۔ پاکستان دس ویک میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اپنی میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔